बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज वैसे देख रहा हूँ बड़ी संजीदा किस्म की मीटिंग है। कोई ताली नहीं बजा रहा, कोई बोल नहीं रहा, बेचारे शक्लों में कोई अजीब सी पहले तो मोईद यूसुफ आपको मैं मुबारक देता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये बड़ी इम्पॉर्टेंट आपने ये जो सिक्योरिटी डायलॉग है ये हमारे मुल्क के फ्यूचर के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। हमने कभी इस तरह की सिक्योरिटी के ऊपर कोई बात की ही नहीं कि हमारे ज़हन में सिक्योरिटी का मतलब था फ़ौज, और हमने इससे आगे कभी सोचा ही नहीं कि सिक्योरिटी एक्चुअली मल्टी डायमेंशनल चीज़ होती है। सबसे बड़ी अगर कौम में इनसिक्योरिटी होती है तो वो तब जब उसके मुल्क में एक छोटा सा जजीरा अमीर लोगों का हो और गरीब के समुंदर के बीच में हो। यानी जब एक मुल्क की प्रॉस्पेरिटी इंक्लूसिव ना हो, वो मुल्क हमेशा इनसिक्योर रहता है। तो मैं जब मदीना की रियासत की बात करता हूँ, मुझे बड़ा अफसोस होता है कि लोगों को इस चीज़ कॉन्सेप्ट समझ ही नहीं है मदीना की रियासत क्या है। वो समझते हैं जी वोट लेने के लिए बात कर रहे हैं या कोई पता नहीं इस्लाम को इस्तेमाल कर रहे हैं पॉलिटिक्स के लिए, इसलिए क्योंकि लोगों ने स्टडी ही नहीं किया वो मॉडल। वो एक इतना यूनिक मॉडल था कि एक अजीम लीडर ने, वो लोग जिनकी हैसियत ही कोई नहीं थी, उनको उसने इकट्ठा करके दुनिया का अजीम सिविलाइजेशन बना दिया। ये तारीख का हिस्सा है, ये कोई मिथोलॉजी नहीं है। हमें पता है कि वो कब मदीना तशरीफ लेके आए और वो कब दुनिया से गए। ये तारीख का हिस्सा है। वो कितने लोग थे पहली जंग में, और 10 साल के बाद वो क्या थे। वो 20 साल के बाद वो सिविलाइजेशन किधर था, 25 साल के बाद, 50 साल के बाद सिविलाइजेशन कहाँ था। ये तारीख का हिस्सा है। वो मॉडल क्या था? वो एक्चुअली ये जो आपकी नेशनल सिक्योरिटी है, ये बिल्कुल वो अगर आप मॉडल समझ जाएं, वो ही सिक्योरिटी है मुल्क की। उन्होंने दुनिया की पहली वेलफेयर स्टेट कायम की। पैसे भी नहीं थे, उनके पास कोई दौलत नहीं थी, बड़े हिजरत करके आए थे, गरीब लोग थे, लेकिन उन्होंने एक चीज साबित की कि जब एक कौम अपने कमजोर तबके का ध्यान रखती है, असल में सिक्योरिटी वो है, वो सिक्योर हो जाती है, कौम खड़ी हो जाती है। सबका स्टेक होता है कौम के अंदर। जब तक कि हर इंसान का स्टेक नहीं होता, आप जितने मर्जी 22 करोड़ का हजूम है, वो इनसिक्योर रहेगी हमेशा। सिक्योरिटी तब आती है जब हर शहरी अपनी कौम को ओन करता है। फौज सिक्योरिटी नहीं दे सकती, लिमिटेड सिक्योरिटी है। सिक्योरिटी देती आवाम। आवाम जब खड़ी हो जाती है, कौम बन जाती है, वो सबसे ताकतवर कौम है। छोटा सा क्यूबा, सैंक्शंस कितनी लगी, वो कैसे सरवाइव कर गया? क्योंकि जो हुकूमत थी, दुनिया की बेहतरीन फलाई रियासत उन्होंने बनाई। हर इंसान के लिए उन्होंने, एक रियासत ने स्टेक दे दिया कि ये आपकी रियासत है। और जब उन्होंने वेलफेयर स्टेट बनाई, कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं है उनके पास, कंपेयर करें पाकिस्तान से, लेकिन वो खड़े हो गए। तो हमारा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इनसिक्योरिटी का अब तक जिस वजह से हम इनसिक्योर हैं, जो वजह है, वो हमारी अनइक्वल डेवलपमेंट है। हमारे अमीर गरीब के अंदर फासले बढ़ते रहे। हमारे मुल्क के अंदर एक छोटा सा एलीट ने कैप्चर कर लिया मुल्क की रिसोर्सेस, और एलीट ने दूसरों को कंपटीशन को आने नहीं दिया। जो असल एंटरप्रेन्योर्स था उनको ऊपर नहीं आने दिया। उसने सारी रिसोर्सेज, और इससे ज़्यादा जुल्म का निज़ाम क्या होगा कि छोटे से एलीट ने एक इंग्लिश मीडियम सिस्टम ले आया एजुकेशन का, और एजुकेशन सिस्टम के ज़रिए लोगों को नीचे कर दिया। एक अपार्थाइड बना दी कि जो सिर्फ अच्छी नौकरी इंग्लिश मीडियम, बाकी अवाम के लिए सेकेंडरी नौकरियां। तो सारा जो हमारा सिस्टम था एजुकेशन का, हेल्थ सिस्टम,
وہ آہستہ آہستہ گورنمنٹ ہاسپٹل سے ڈی جنریٹ کر گئے. صرف پرائیویٹ ہاسپٹل میں لوگ جا کے اچھا علاج کروا سکتے تھے یا ملک سے باہر جاتے. اور وہی جسٹس سسٹم کے اندر بیچارہ غریب جب طاقتور کے سامنے آتا تھا اس کو جسٹس نہیں ملتا تھا, بے روزگار ہوتا تھا, اس کو کوئی اسٹیٹ کوشش نہیں کرتی تھی اس کی مدد کرنے کے لیے. تو ہمارا جو یہ نان انکلوسیو گروتھ ہے, میں اگر مجھے کہیں کہ ایک چیز پاکستان کی انسیکیورٹی میں جس کا سب سے بڑا ہاتھ ہے وہ یہ تھی. اور سیکنڈلی رول آف لا. کوئی بھی دنیا میں معاشرہ اگر سمجھتے ہم کہ وہ ترقی کر جائے گا, وہ اپنے پوٹینشیل پہ پہنچ جائے گا, وہ رول آف لا کے بغیر نہیں پہنچ سکتا. اور رول آف لا بڑا سمپل ہے کہ جو معاشرہ طاقتور مجرموں کو قانون کے نیچے نہیں لا سکتا وہ معاشرہ کامیاب نہیں ہو سکتا. اور یہ جو دو سب سے امپورٹنٹ چیزیں تھیں یہ ریاست مدینہ میں, اور بڑے انہوں نے زبردست پرنسپلز لے کیے تھے, لیکن اس کی فنڈامنٹل جو بیسس تھا وہ نمبر 1 تھا ویلفیئر اسٹیٹ, نمبر 2 تھا رول آف لا. کیونکہ رول آف لا بھی لوگوں کو اسٹیٹ کے ساتھ جوڑ دیتا ہے. ایک اسٹیٹ جو مجھے انصاف دیتی ہے میں اس کا حصہ بننا چاہتا ہوں, جس کے اندر میرے رائٹس پروٹیکٹڈ ہیں, میری جان اور مال کی حفاظت ہے, میں کمزور سے کمزور ہوں لیکن اسٹیٹ مجھے پروٹیکٹ کرتی ہے, میں اس اسٹیٹ کا حصہ بننا چاہتا ہوں. تو اگر آپ یہ دیکھیں ہندوستان کی تاریخ تو اوپر سے کانکررز آتے تھے نارتھ سے, ایک دفعہ وہ نکلتے تھے افغانستان سے اور قبائلی علاقے سے سیدھا دلی تک پہنچتے تھے. ریزسٹنس کوئی نہیں ہوتی تھی, ہونے نہ ہونے کے برابر تھی. کیوں نہیں لوگ ریزسٹ کرتے تھے؟ کیونکہ لوگوں کا سٹیک ہی نہیں تھا سسٹم میں. فیوڈل سسٹم تھا, اوپر جو بیٹھا ہوا تھا اس کو کوئی جو وہ چاہے کر سکتا تھا, نچلے والوں کے رائٹس ہی کوئی نہیں تھے. تو جو اوپر بیٹھا ہوتا تھا وہ اگر ریپلیس کر دیں تو ان کو فرق نہیں پڑتا تھا, دوسرے جو مرضی آ کے اوپر بیٹھ جائے. سو جو نیچے لوگ تھے جب آپ ان کا سٹیک ہی نہیں تھا تو وہ سارے کوئی ریزسٹ نہیں کرتا تھا. افغانستان اور قبائلی علاقہ دیکھ لیں, ان کا بڑا ایگیلیٹیرین سسٹم تھا, ان کے رول آف لا بھی وہاں تھا, جو ان کا جرگہ سسٹم تھا, جوری سسٹم تھا, اور وہی جرگہ سسٹم ایک ڈیموکریٹک سسٹم تھا, ایک مشاورت تھی, کوئی اکیلا آدمی فیصلہ نہیں کرتا تھا. تو وہ لوگ اپنی آزادی کے لیے لڑتے تھے. یہ جو سارا قبائلی علاقہ انگریز کے ساتھ 80 سال لڑتا رہا. افغانستان ہے آپ کے سامنے, جو باہر سے آیا اسے ریزسٹ کیا, کیونکہ وہ لوگ آزاد لوگ ہی آزادی کے لیے لڑتے ہیں. جب آپ لوگ آزاد ہی نہیں ہیں تو وہ کون لڑے گا؟ تو یہ جو رول آف لا ہے یہ صرف یہی نہیں کہ لوگ اون کرتے ہیں اس سوسائٹی کو, بٹ وہ پراسپر بھی وہ کرتا ہے معاشرہ. یہ جو بار بار میں اپنے لوگوں کو یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل کی جو رپورٹ ہے, فیکٹ آئی پینل کی رپورٹ ہے, جس میں وہ کہتے ہیں کہ 1.6 ٹریلین ڈالرز, 1.6 ٹریلین ڈالر, 1600 ارب ڈالر ہر سال غریب ملکوں سے جاتا ہے امیر ملکوں سے اللیگلی, منی لانڈر ہو کے. غریب ملکوں سے جاتا ہے امیر ملکوں سے. کون لے کے جاتا ہے؟ طاقتور جو کرپٹ لوگ ہیں غریب ملک کے, جو رولنگ ایلیٹس ہیں, وہ چوری کر کے اپنے ملک کا پیسہ ویسٹرن کیپٹلز اور آف شور اکاؤنٹس میں لے جاتے ہیں. تو یہ سارے طاقتور ہیں, وہ کیوں نہیں روک سکتے؟ کیونکہ ان کا رول آف لا نہیں ہے. سسٹم طاقتور ڈاکو کو کنٹرول نہیں کر سکتا, اس لیے وہ غریب ہیں. نائجیریا دیکھیں, ان کے ابھی مجھے ڈیفنس منسٹر آئے تھے, میری ان سے میٹنگ ہوئی, تو میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا تمہارا تیل کا کیا ریونیو ہے؟ 80% نائجیریا کا جو ریونیو ہے وہ تیل سے آتا ہے, لیکن وہ غربت ہے. اور وہ خود مجھے کہتے کہ ہم کرپشن نہیں کنٹرول کر پا رہے ہیں. کرپشن چھوٹے لیول کی ملک کو تباہ نہیں کرتی, لوگوں کے لیے انکنوینئنس ہے. لیکن جو ٹاپ لیول کی کرپشن ہے, بیسکلی جو لوگ, جس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئی, طاقتور چوری کرے تو اس کو چھوڑ دو, غریب چوری کرو تو جیل میں ڈالو. تو بیسکلی یہ سیکنڈ میری ریزن ہے کہ جب تک ایک قوم رول آف لا اسٹیبلش نہیں کرتی وہ ہمیشہ ونربل رہتی ہے, کیونکہ اکانومی اس کی کبھی تکڑی نہیں ہوتی. اور تیسری چیز,
खुददारी, इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी। ये इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी क्यों ज़रूरी है? हम अपना पाकिस्तान की अपनी तारीख देख लें। हमारी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी हुई नहीं। शुरू में तो इट मेड सेंस। हमारे जब पाकिस्तान बना तो बैंकरप्ट था, रिसोर्सेज भी नहीं थी, रेफ्यूजी प्रॉब्लम्स थे। तो तब तो गवर्नमेंट से, जिस तरह सेकेंड वर्ल्ड वॉर में मार्शल प्लान आया यूरोप में, कि एक बिल्कुल डेवस्टेटेड सिस्टम के अंदर तो आप बोरो करते हैं या एड लेते हैं, लेकिन जो हमारी डिपेंडेंसी हो गई इसके ऊपर, ये सबसे बड़ा नुकसान हुआ है पाकिस्तान को। अगर मुझे कोई कहना कि एक आप वजह बता दें इसके अलावा रूल ऑफ लॉ और इंक्लूसिव ग्रोथ ना होने की वजह से, अगर मुझे आप कहना एक और वजह है कि हमारा मुल्क क्यों नहीं अपने पोटेंशियल पे पहुंच सका। 60s में पाकिस्तान सारे एशिया में मिसाल दी जाती थी एज अ डेवलपमेंट मॉडल, तो क्यों नहीं हुआ? उसकी वजह ये थी कि हमारे में डिपेंडेंसी सिंड्रोम आ गया। हमने अपने अंदर जो इंसान के अंदर अल्लाह ने ताकत दी है वो हमने कभी डिस्कवर करने की कोशिश नहीं की। एक इंसान अपनी पोटेंशियल पे तब पहुंचता है जब वो रेजिस्टेंस के सामने खड़ा होता है, जब वो इंसान पुश करता है अपने आप को, उसके अंदर से अल्लाह का इतना जो पोटेंशियल दिया वो निकलता है। जिस तरह एक अल्लाह ने इंसान को बनाया है ऐसा है कि अगर वो बाजू को रेजिस्ट करेगा, वेट्स उठाएगा, बाजू तकड़ा हो जाएगा। बाजू को इस्तेमाल ना करे वो सूख जाएगा। वही इंसान का जो असल पावर हाउस है, उसका माइंड, जितना वो रेजिस्ट करता है उतनी वो अपने अंदर डिस्कवर करता है अल्लाह ने क्या सलाहियतें दी है। कौम का भी यही है। कौम के अंदर जब यही शुरू में आ जाए कि जी अगर हमें एड नहीं मिलेगी तो हम चलेंगे नहीं, तो पहले माफ़ी से शुरू करें, वो कौम नहीं कभी बनी। कौम बनती है जब एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी, मीनिंग फॉरेन पॉलिसी जो कौम के मफाद